बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपसे मैं एक स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ जो मेरे दिल को बहुत छू गई। तो पूरी सुनिएगा, मेरे साथ रहिएगा। सुना है जिस औरत से आपकी शादी हुई थी वो बड़ी ख़तरनाक औरत थी और आपने डर के मारे उसे तलाक दे दी थी। दरख्त के नीचे कुर्सी पर बैठे एक खामोश बूढ़े से एक लड़के ने सवाल किया। साथ ही करीब बैठे नौजवानों की टोली ने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को हंस कर देखा और कहा, अल्लाह बख्शे, उसे बहुत अच्छी औरत थी। बिना नाराज हुए, बगैर गुस्सा किए बाबा जी की तरफ से एक मुतमईन जवाब आया। मुस्कुराहटें समेटिए एक नौजवान ने जरा ऊंची आवाज में कहा, लेकिन बाबा जी, लोग कहते हैं वो बड़ी खतरनाक औरत थी, क्या नहीं? बाबा जी कुछ देर खामोश रहे, फिर कहने लगे, कहते तो ठीक ही हैं, वो औरत वाकई बहुत खतरनाक थी। हकीकतन मैंने डर के मारे उसे छोड़ दिया, उसे तलाक दे दी थी। ये बात तो मर्दानगी के खिलाफ है। औरत से डरना कहाँ की बहादुरी है? नौजवान जोशीले अंदाज में बोला, मैं औरत से नहीं डरता था, मैं तो इससे डरता था जिस तक इसकी रसाई थी। पुरसकून जवाब। नौजवानों ने हैरत से एक दूसरे को देखा और कहा, ऐसी औरतों को तो जहन्नम में होना चाहिए। ला हौला वला कुव्वता। कहाँ आप जैसा शरीफ इंसान, इतनी इज्जत करते हैं लोग आपकी, कितना नाम है आपका। अच्छा किया आपने इसे छोड़ दिया, वो औरत तो थी इसी काबिल। नौजवानों की लहजे में गुस्सा था। बाबा जी की अब जिंदगी की सारी बात खुलकर सामने आने वाली थी। तो बाबा जी ने कहा, मैं भी ऐसा ही सोचता था कि उसे जहन्नम में होना चाहिए था, तभी तो मैंने उसे जहन्नम जैसी जिंदगी दी थी। बूढ़ी आंखों में पछतावे। ये तब की बात है जब मैं सरकार के यहाँ 1 रुपया माहवार पर मुलाजिम हुआ। मेरी माँ चाहती थी कि मेरी शादी हो जाए। रिश्ता ढूंढने गया, एक मूंगफली फरोश की बेटी मेरी माँ को बहुत पसंद आई। सलीकामंद, खूबसूरत, एकदम खामोश तबीयत के मालिक। इस रिश्ते पर मुझे इतराज था कि वो एक मूंगफली बेचने वाले की बेटी थी। मजदूरों की औलाद को पेट की फिक्र रहती है, तरबियत की नहीं। तरबियत बड़े घरों में की जाती है जहाँ फलास आंखों की रोशनी छीनने से कासिर होता है। वो क्या तरबियत देगी मेरी औलाद को? लेकिन वो लड़की मेरी माँ को ऐसी पसंद थी कि माँ इसके अलावा किसी का नाम नहीं सुनना चाहती थी। फिर क्या, वो ब्याह कर मेरे घर आ गई। रुखसती के वक़्त इसके माँ बाप ने मुझे कहा, मेरी बेटी सीधी सादी है, इसे दुनियादारी का कोई ख़ास पता नहीं। अगर कहीं कोई चूक हो जाए, कोई गलती हो जाए तो माफ़ कर देना। यूँ तो बड़े दिल वाली है, अपने साइया को खुश रखेगी। वो बिल्कुल वैसी ही थी जैसी मेरी माँ ने बताया था। सलीकामंद, सुघड़, ताबेदार। बाबा जी की वही घिसी पिटी बातें स्टार्ट हो गई। ये सोचकर नौजवानों का टोला उठकर चला गया, लेकिन एक नौजवान बाबा जी की पूरी कहानी सुनना चाहता था। तो बाबा जी ने कहा, मेरी बाही दोस्तों के साथ सोहबत कोई अच्छी नहीं थी। मुलाजमत के औकात में घर से बाहर खाता, दोस्तों में बैठता, रात गैर तक महफिलें चलती, फिर घर जाता। क्या खाती थी, क्या पीती थी, किस हाल में रहती थी, मुझे कोई परवाह नहीं थी। इन्हीं दिनों मेरी माँ भी दुनिया से रुखसत हो गई। एक रोज़ मैं जुए में भारी रकम हार कर जब थका हारा घर आया तो कहने लगी, आप तो खाना बाहर से खा लेते हैं, मुझे भूख लगती है, हो सके तो एक ही बार महीने का पूरा राशन डलवा दिया। रोज़ रोज़ बाज़ार से यानी कि मुझसे खरीदारी नहीं होती, अच्छा नहीं लगता बाज़ार जाना मुझे। इस मूंगफली बेचने वाली की बेटी की इतनी औकात, मुझसे मुतालबा करे, बस मुझे गुस्सा आ गया।
ہو نہ ہو تم کسی بہت بڑے باپ کی بیٹی کہ تمہیں پورے مہینے کا راشن اور خرچہ چاہیے؟ اتنی اوقات دیکھی ہے؟ اپنی اوقات دیکھی ہے؟ اسی نے آ کر اس پر ہاتھ اٹھایا۔ گالیاں دی، بہت کچھ کہا۔ یہ نہیں سوچا کہ آخر اسے زندہ رہنے کے لیے روٹی تو ہر حال میں چاہیے تھی۔ وہ جسمانی اعتبار سے کافی کمزور تھی، مار برداشت نہیں کر سکی۔ پشیمانی تھی یہ کیا کہ وہ 2 دن تک بسترے پر پڑی رہی۔ مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ پھر اس نے گھر میں ہی سینہ پرونا شروع کر دیا۔ ہاتھ کا ہنر اس کے کام آیا، یوں اس کی روٹی کا انتظام ہو گیا، اور میں یہ سوچ کر پہلے سے بھی زیادہ بے پرواہ ہو گیا۔ ایک روز ایک ہمسائے نے مجھے روکا اور کہا، دن میں جب آپ گھر نہیں ہوتے آپ کے گھر سے باتوں کی آوازیں آتی ہیں، میرے سوا میری غیر موجودگی میں کون آتا تھا جس سے وہ اتنی آواز میں باتیں کرتی تھی؟ غصہ حد پر سے سوار ہو گیا، حد سے گزر گیا۔ بس نہیں چلتا تھا کہ اسے جان سے مار دوں، بس موقع کی تلاش میں تھا۔ ایک رات پچھلے پہر کسی کے بولنے کی آواز پر میری آنکھ کھلی۔ چاندنی رات میں صحن میں پڑی ہر شے بالکل واضح طور پر دکھائی دے رہی تھی۔ میں اٹھ کر دروازے تک آیا۔ اب آواز زیادہ واضح تھی۔ وہ کہہ رہی تھی، سائنہ، صبح ایک روٹی کے لیے آٹا گھر میں موجود ہے، وہ ایک روٹی کھا کر چلا جائے گا، یہ سوچے بنا کہ میں سارا دن بھوکی رہوں گی۔ میری روٹی جب تک تیرے ذمے تھی تو عزت سے ملتی تھی، جب تو نے اپنے نائب کے ہاتھ دی تو روٹی کے ساتھ بے عزتی ذلت بھی ملنے لگی۔ مجھے اب روٹی تو ہی دے گا۔ تیرا بنایا ناظم نائب تو کنگال نکلا۔ وہ میری شکایت کر رہی تھی، لیکن کسی سے کون تھا جو اسے روٹی دیتا تھا؟ مجھ سے بھی پہلے میں نے باہر آ کر دیکھا، وہ صحن کے بیچ چارپائی پر ہاتھ میں سوئی دھاگا فریم لیے مجھ سے باتیں کر رہی تھی۔ وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ وہ خدا سے میری شکایتیں کر رہی تھی۔ وہ اس لمحے مجھے کوئی ہی اور مخلوق دکھائی دی۔ وہ بہت کم بولتی تھی، لیکن کس کے ساتھ اتنا بولتی تھی آج مجھے سمجھ آ گیا تھا۔ وہ تو بہت بڑے باپ کی بیٹی تھی۔ کیسی عورت تھی جو فلاس کے ہوتے ہوئے بھی خدا شناسہ تھی۔ میرا جسم خوف سے کانپ رہا تھا۔ دن چڑھتے ہی میں نے سامان باندھا اور اسے اس کے گھر چھوڑ آیا۔ سسر نے طلاق کی وجہ پوچھی تو میں نے ڈرتے ہوئے یہی کہا، یہ بڑی خطرناک عورت ہے، بڑے دربار میں میری شکایتیں لگاتی ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ بادشاہ کو کسی دن مجھ سے کنٹرول نہیں ہو رہا۔ مجھے ڈر ہے کہ بادشاہ کو کسی دن تاؤ آ گیا تو میرا حشر نہ کر دے۔ حقیقت یہی تھی، میں اس کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتا تھا۔ اس کا باپ گھر کی دہلیز پر کھڑا تھا، میرے پلٹنے پر کہنے لگا، میں نے تمہیں کہا بھی تھا کہ اسے دنیا داری نہیں آتی، وہ تو بس سائنہ کو خوش رکھنا چاہتی ہے، اس کی مراد خدا سے تھی، اور میں خود کو سمجھ بیٹھا تھا۔ جب میں واپس گھر آیا مجھ پر انکشاف ہوا کہ رات اس نے یہی تو مانگا تھا، تو وہ خود مجھے روٹی دے گا۔ تیرا نائب تو کنگال ہے، اور آج میں وہ نائب نکتے کا اختیار مجھ سے چھین لیا گیا۔ میں بے تحاشا رویا۔ اس کا سایہ بہت بڑا تھا، اس کی رسائی جس تک تھی وہ تو 2 جہانوں کا رب تھا۔ وہ جس کی ایک روٹی مجھ پر بھاری تھی، وہ اس کے لیے کیا نہیں کر سکتا تھا۔ میں واقعی ڈر گیا تھا۔ میں آج بھی ڈرتا ہوں کہیں میرے حق میں اس نے کوئی بددعا نہ کر دی ہو تو کسی پہ الزام تہمت لگانے سے پہلے 1000 بار سوچیے۔ اینڈ میں صرف یہ کہوں گی
طنزیہ لہجہ، منافق دل، لفظوں کی چال۔ اے ابن آدم، کیا تو واقعی اشرف مخلوقات ہے؟ اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔